अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की कहानी आपने सुन ली। आज हम एक नए पैगंबर की कहानी शुरू करेंगे जिनका नाम है हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। इदरीस अलैहिस्सलाम की 2 कहानियाँ हैं जिसमें से नंबर 1 आज आप सुनेंगे। लेकिन उस कहानी को सुनाने से पहले मैं आपसे कुछ बातें शेयर करना चाहती हूँ। कुछ लोगों ने मुझसे सवालात किए हैं, जिनमें से एक स्टूडेंट हैं जो अलीगढ़ इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में पढ़ते हैं। उनका नाम है हम्माद ने मुझसे पूछा है कि आपने आदम अलैहिस्सलाम की कहानी में ये कहा कि आदम अलैहिस्सलाम को श्रीलंका में उतारा गया और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को जद्दा में। तो उस वक्त जब दुनिया नई बनी थी और पहली शख्सियत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ही नीचे आए थे, तो क्या जद्दा और श्रीलंका मौजूद थे? हम्माद, आपका सवाल तो दिलचस्प है और बहुत अहम भी है, और जवाब मैं इसलिए दे रही हूँ कि और सब बच्चों को भी मालूमात हो जाए। बात यह है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जिस ज़मीन के खित्ते पर, जिस इलाके में, जिस टुकड़े पर उतारा गया वो तो मौजूद था, मगर उसका नाम श्रीलंका या जद्दा बाद में पड़ा। तो बच्चों की आसानी के लिए उनको कहानी सुनाते हुए मैंने लफ्ज़ श्रीलंका और जद्दा इस्तेमाल किया। इसी तरह से एक और सवाल है कि आदम अलैहिस्सलाम हज के लिए तशरीफ़ ले गए, तो उस ज़माने में तो सवारियाँ मौजूद नहीं थी, तो वो हज पर कैसे गए? तो उसका जवाब ये है बच्चों कि आदम अलैहिस्सलाम को हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम लेकर गए थे हज पर। तो जब फरिश्ता उनके साथ था तो वो किसी भी तरह से उनको ले गए होंगे, और उस वक्त ज़मीन पर कोई इमारत और कोई सड़क मौजूद नहीं थी, तो फासले इतने ज़्यादा नहीं लगे होंगे जितने कि आज हमें लगते हैं। ठीक है, तो आज हम आपको नई कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसका नाम है हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और उनकी पैदाइश। प्यारे बच्चों, आपने पिछले क़िस्से में हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने उन्हें 912 साल की उम्र अता फरमाई थी। शीस अलैहिस्सलाम के बेटों में से एक बेटे महलाइल भी थे। महलाइल की औलादों में एक बेटे का नाम यारद था। यारद एक नेक इंसान थे। अल्लाह ने उन्हें एक बेटे से नवाजा। उन्होंने अपने बेटे का नाम अखनू रखा। जब अखनू बड़े हुए तो हर तरफ बुत परस्ती और जहालत का राज था। अखनू को ऐसे माहौल से सख्त नफ़रत महसूस हुई और उन्हें पढ़ने लिखने का वैसे भी बहुत शौक़ था। अखनू ने अपने शौक़ से ख़ुद ही पढ़ना लिखना सीखा और बहुत जल्द लोगों को पढ़ाना भी शुरू कर दिया। इसी वजह से उनका नाम इदरीस यानी दर्स देने वाला पड़ गया। बच्चों, वो अक्सर दरिया के किनारे चले जाते थे, लहरों के नगमे सुनते थे, चांद की ठंडी चांदनी में सोचते कि इन सब चीज़ों का बनाने वाला कौन है। ये बेजान पत्थर के बुत अगर खुदा हैं तो ये दरिया, फूल, पौधे, चांद और सूरज किसने बनाए? जंगल में जाकर वो यही सोचते थे और दुआ करते थे। ये जंगल आबादी से बहुत दूर था। यहाँ सिर्फ हवा या पेड़ों की सरसराहट होती, या फिर कभी कभी किसी उड़ते परिंदे की आवाज़। इसी जंगल में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अपने 6 दोस्तों के साथ एक जगह हल्का बनाकर बैठ जाया करते थे। वो सब अदब से सरों को झुका लेते। इदरीस अलैहिस्सलाम उनके करीब खड़े होकर दुआ मांगते, ऐ अल्लाह, तू मुझे अपनी इबादत का सही तरीक़ा सिखा दे। सब दोस्त आमीन कहते। दुआ के दौरान उनके दोस्त अपने हाथ ज़मीन पर रख कर फैला देते थे। शायद उस ज़माने में दुआएं इसी तरह मांगी जाती थीं। ये रोज़ का मामूल था और यही हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और उनके 6 दोस्तों की इबादत थी। दुआ के बाद देर तक वो खामोश बैठकर तफक्कुर किया करते थे। एक रोज़ क्या हुआ कि उसी जंगल में उनके पास फरिश्तों के सरदार हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए। अल्लाह ताला ने उन्हें 30 सहीफ़े देकर भेजा था, जिनमें इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की इबादत का तरीक़ा सिखाया गया था। इस तरह अल्लाह ताला ने इदरीस अलैहिस्सलाम को अपना नबी बना लिया। सबसे पहले आप अलैहिस्सलाम के साथ दुआ में शरीक होने वाले साथी आप अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए और आपकी उम्मती बन गए। नबूवत मिलने के बाद अगले दिन इदरीस अलैहिस्सलाम ने अपने नबी होने का ऐलान कर दिया।
ادریس علیہ السلام کی نبوت کا یہ اعلان ایک دھماکے سے کم نہ تھا۔ بتوں کو پوجنے والے غصے سے آگ بگولا ہو گئے۔ سردار نے اپنے گھر پر سب کو جمع ہونے کا حکم دے دیا۔ جب سب لوگ جمع ہو گئے تو سردار نے گھبراہٹ میں تقریر شروع کی۔ کہنے لگا، اخنو کہتا ہے کہ وہ نبی ہے۔ کل تک وہ بازاروں اور گلیوں میں گھومتا پھرتا تھا، آج نبی بن بیٹھا، نعوذ باللہ۔ وہ بتوں کو جھوٹا کہتا ہے، اس کی تبلیغ سے لوگ گمراہ ہو جائیں گے۔ اگر ہم نے اخنو کو سبق نہ سکھایا تو ہم سب پر دیوتاؤں کا عذاب آئے گا۔ ایک شخص نے کھڑے ہو کر کہا، ہمارے بچے بگڑ جائیں گے، وہ بت پرستی کو چھوڑ دیں گے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اخنو کی خدا کی عبادت کرنے لگیں، ہم تو برباد ہو جائیں گے، ہمارا وقار خاک میں مل جائے گا۔ ہاں اب کچھ کرنا پڑے گا۔ ہر طرف سے آوازیں آ رہی تھیں، لوگ بڑھ چڑھ کر بول رہے تھے، اور اس کے بعد پھر سب سر جوڑ کر بیٹھ گئے اور سوچنے لگے کہ کیا کیا جائے۔ طرح طرح کے خطرناک منصوبے بن رہے تھے۔ کچھ لوگ ہتھیار تیز کرنے لگے۔ امیر لوگوں نے سردار کے آگے پیسوں کا ڈھیر لگا دیا۔ کچھ بھی کرو مگر اخنو کو سبق سکھاؤ، اس کا توڑ کرو۔ حضرت ادریس علیہ السلام ان تمام شیطانی سازشوں سے بے خبر اللہ کے سچے اور پاک دین کی تبلیغ میں مصروف تھے۔ ایک شام آپ اپنے نیک دوستوں کے ساتھ تشریف فرما تھے۔ سب غور سے آپ کا درس سن رہے تھے۔ آپ علیہ السلام فرما رہے تھے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا انسان کی طاقت سے باہر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار نعمتیں دی ہیں، اگر ہم ہر دم، ہر لمحہ، ہر وقت شکر کریں تب بھی کم ہے۔ اچانک ایک شخص گھبرایا ہوا آیا، اس نے بتایا کہ سردار کے گھر پر ہتھیار تیز کیے جا رہے ہیں۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا، اگر انہوں نے ہم پر حملہ کیا تو ہم دین کے دشمنوں کا مقابلہ کریں گے، مگر ابھی صبر سے کام لو، ہمیں ہرگز پہل نہیں کرنی چاہیے۔ بچوں، ہمارے کسی بھی نبی نے کبھی بھی جنگ میں پہل نہیں کی، مگر جب کسی نے ان پر حملہ کیا تو انہوں نے اپنی قوم کے ساتھ مل کر کافروں کا خوب ڈٹ کے مقابلہ کیا۔ ادریس علیہ السلام دن رات عبادت میں مشغول رہتے تھے اور روزانہ 12,000 مرتبہ تسبیح پڑھتے تھے۔ ایک دن اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے فرمایا، اے ادریس، تمام دنیا کے لوگ جتنے نیک اعمال روزانہ کرتے ہیں، میں ان سب کے برابر آپ کو ہر دن اجر عطا کرتا ہوں۔ اس وحی کے بعد ادریس علیہ السلام بہت خوش ہوئے اور دل لگا کر عبادت کرنے لگے۔ ایک مرتبہ آپ لوگوں کو تعلیم دے رہے تھے کہ اچانک بہت تیزی سے ایک سخت نوکیلا پتھر آ کر آپ کی پیشانی پر لگا۔ ادریس علیہ السلام کی مبارک پیشانی سے خون بہنے لگا۔ چاروں طرف سے آپ پر پتھروں کی بارش ہونے لگی۔ ادریس علیہ السلام شدید زخمی ہو گئے، کپڑے خون میں تر بتر ہو گئے۔ چند لوگوں نے ان کافروں کو وہاں سے ڈانٹ ڈپٹ کر بھگا دیا۔ اس واقعے کے بعد یہ پتھراؤ روز ہونے لگا اور ایک دن عجیب واقعہ پیش آیا۔ آگے کیا ہوا یہ جاننے کے لیے آپ پڑھیں اور سنیں حضرت ادریس علیہ السلام اور فرشتے سے دوستی۔ بچوں، میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں کہ دنیا میں سب سے پہلے قلم کا استعمال حضرت ادریس علیہ السلام نے کیا۔ سب سے پہلے حساب شروع کیا اور اپنے ماننے والوں کو حساب سکھایا۔ اب آپ مشکل الفاظ کے معنی نوٹ کر لیجئے۔ حلقہ، گول دائرے کی شکل میں کچھ لوگوں کا مل جل کر بیٹھنا۔ قدیم، پرانا۔ تفکر، غور و فکر کرنا، سوچ بچار کرنا۔ تبلیغ، دین کی دعوت دینا، اچھی باتیں سکھانا۔ خاک، مٹی۔ وقار، عزت و آبرو۔ سازش، کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے خفیہ بات چیت۔ درس، تقریر کرنا، اچھی باتوں کی تعلیم دینا۔ قرآن مجید میں حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر۔ بچوں، قرآن مجید میں حضرت ادریس علیہ السلام کا 2 صورتوں میں تذکرہ ملتا ہے۔ ایک سورہ مریم
اور آیت نمبر 56-57، سورہ انبیاء آیت نمبر 85۔